नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान करीम में खालिक़ कायनात हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का और उनकी कौम का ज़िक्र फरमाता है। रब्बे कायनात ने फरमाया वलम्मा जाअत रुसुलुना लूतन, जब हमारे भेजे हुए फ़रिश्ते लूत अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िर हुए तो सीआ बिहिम, तो वो बददिल हुए, उनके आने की वजह से परेशान हुए। व दाक़ा बिहिम ज़रअन, और अपने दिल में तंगी महसूस की। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का इलाका बड़ा सब्ज़ व शादाब हसीन मनाज़र, लोग दूर दराज से उन मनाज़र को, उस इलाके को देखने के लिए आते, सैरो सियाहत के लिए आते। तो लोग हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के लोगों को परेशानी होती, पसंद ना करते कि लोग हमारे इलाके में इस कदर आएँ। अब परेशान थे और क्या करते, उनको किस तरह रोकते। अब उन्हें हल नहीं मिल रहा था तो शैतान इंसान की शक्ल में आया और आके कहने लगा मैं ना ऐसा तरीका बताऊं कि जिससे ये लोगों का आना जाना बंद हो जाए और तुम पुरसकून रहो। अब उसने मशवरा दिया, तो उसने कहा कि मशवरा ये है कि तुम इन लोगों के साथ जब भी कोई काफ़िला, कोई ग्रोह, कोई सियाहत के लिए लोग आएँ तो तुम उनके साथ बदफेली करो, लवातत, मर्दों के साथ बदफेली करे। तो बदफेली करो तो वो इस तरह, जब इस तरह होगा उनके साथ तो फिर वो आएंगे नहीं। अब लोगों ने उसके मशवरे पर अमल किया, लोगों के साथ ज़्यादती करने लग गए। जब ज़्यादती करने लग गए तो फिर अब उनको ये आदत पड़ गई, रोकने के लिए उन्होंने ये फ़ेल शुरू किया। अब शैतान ने ये बात उनके दिल में डाल दी कि रोकने के लिए करो, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो लोग उसकी तरफ उनको इस आदत पड़ गई। अब वो लोगों को पकड़ते, उनके साथ बदफेली करते। अल्लाह तबारक व तआला ने अब जब काम हद से बढ़ जाए, लोग ज़्यादती करने में उन्हें गुनाह ना लगे, अल्लाह ने उनकी तरफ लूत अलैहिस्सलाम को भेजा। नबी आए, तबलीग करते रहे, मना करते रहे, बड़ा मना किया, लेकिन वो लोग बाज ना आए। तो अब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की तरफ अपने फ़रिश्ते भेजे। तो फ़रिश्ते इंसानी शक्ल में आए। वलम्मा जाअत रुसुलना, और जब हमारे भेजे हुए फ़रिश्ते हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम परेशान हो गए। अपना घर का दरवाज़ा बंद किया और बड़े परेशान थे कि अब क्या करूँ। वो एक हसीन नौजवानों की शक्ल में, हसीन लड़कों की शक्ल में आए, बड़े परेशान थे। आपकी बीवी चूँकि काफरा थी, उसने जाकर लोगों को बता दिया कि लूत अलैहिस्सलाम के पास बड़े हसीन लड़के आए हैं। अब कौम दौड़ती हुई आए, आपका दरवाज़ा पीटने लगी। लूत अलैहिस्सलाम ने दरवाज़ा बंद किया और उनसे कहने लगे कि मुझे मेरे मेहमानों के सामने शर्मिंदा ना करो, मुझे परेशान ना करो। उन्हें मना करते रहे, रोकते रहे, लेकिन यूँ महसूस होता था कि वो दीवार तोड़ के, दरवाज़ा तोड़ के अंदर आ जाएंगे। फिर आप अपने मेहमानों की तरफ गए तो बड़े परेशान थे। उन्होंने कहा ए लूत, परेशान ना हो, हम इंसान नहीं हैं, बल्कि हम तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से भेजे हुए। कहने लगे क़ालू, वो फ़रिश्ते बोले या लूत, या लूत, इन्ना रुसुलु रब्बिका, बेशक हम तेरे रब के भेजे हुए फ़रिश्ते हैं। लन यसिलू इलैका, वो अर्गिज़ हम तक नहीं पहुँच सकेंगे। ए लूत, तू परेशान ना हो, वो नहीं पहुँचेंगे, दरवाज़ा खोल दो, उन्हें अंदर आने दो। उन्होंने दरवाज़ा खोला, वो लोग अंदर आए तो हज़रत जिब्रील ने उनके मुंह पर अपना बाजू मारा, वो सारे लोग अंधे हो गए। जब अंधे हो गए, अब उन्हें बाहर जाने का रास्ता ना मिले। फ़रिश्तों ने कहा ए लूत, ए अल्लाह के नबी, आप अपने घर वालों को लें और आप रातों रात यहाँ से निकल जाएं, अल्लाह का अज़ाब आएगा। कहा कब? फ़रिश्तों ने कहा कि अब सुबह के वक्त अल्लाह का अज़ाब आ जाएगा, आप अपने घर वालों को लेकर निकलें और पीछे मुड़कर ना देखिएगा, बेशक ये कौम गर्क हो जाएगी, तबाह हो जाने वाली है। तो रवायतों में आता है हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने औलाद को, अपनी बीवी को लेकर निकले घर से। एक रवायत में आता है कि बीवी को वहीं छोड़ गए, चूँकि वो कौम के साथ मिली हुई थी, काफिरा थी, नाफरमान थी, वहीं छोड़ गए। एक में आता है उसको भी साथ ले गए। तो फ़रिश्ते ने कहा था पीछे मुड़कर ना देखना, इन पर अल्लाह का अज़ाब आएगा। अब लेके गए,
پھر ان پر آسمان سے پتھروں کی بارش شروع ہو گئی. جب ان پر پتھر برسے بیوی نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہنے لگی ہائے میری قوم. جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو حکم تھا کہ پیچھے مڑ کر نہ دیکھنا. اب اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک پتھر عذاب الہی کا آیا اور اس کے اوپر لگا اور اسے بھی ہلاک کر دیا. اچھا اس میں نا بڑے سارے واقعات نکلتے ہیں. ایک بات یہ کہ اس گناہ کی سزا جیسے ہر جرم کا، شراب نوشی کی، چوری کی، قتل کی، ہر جرم کی حد مقرر کی ہے، اس کی سزا ہے، اس پر حد لگتی ہے. لیکن اس لواطت کی بدفعلی کی مرد کے ساتھ بدفعلی کرے تو اس پر نہ کوئی حد کا ذکر کیا نہیں ہے. وہ اس لیے نہیں کیا کہ ان پر عذاب ہی آیا. حد کا ذکر ہونا چاہیے تھا کہ ایک بندہ بدفعلی کرے تو اس پر حد لگے، اسے سزا ہو. لیکن قرآن میں اس کا ذکر نہیں کیا، اس لیے کہ یہ رب کو اتنا ناپسند فعل ہے، اتنا ناپسند ہے کہ اللہ نے اس کا ذکر کرنا پسند ہی نہیں کیا اس کی حد کا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اچھا وہ فرشتے آئے، جب آئے تو بیوی نے جا کے بتایا. اب لوگ آئے. اچھا یہ ہے کہ حضرت لوط چونکہ اللہ کے نبی تھے تو انہوں نے کیوں نہیں پہچانا ان فرشتوں کو؟ سوال اٹھتا ہے انہوں نے ان فرشتوں کو کیوں نہیں پہچانا کہ یہ انسان نہیں بلکہ فرشتے ہیں؟ تو پہچانا اس لیے نہیں کہ وہ انسانی شکل میں آئے تھے. لوط علیہ السلام نے اگر وہ وحی لانے والا فرشتہ آئے، وحی لے کے آئے جبریل امین، تو پھر نبی پہچانتے ہیں. اب یہ جب آئے تھے تو انسانی شکل میں آئے تھے، فرشتے معلوم نہیں ہوتے تھے، انسانی شکل میں تھے. اور دوسرا یہ ان کی قوم چونکہ مردوں کے ساتھ بدفعلی کیا کرتے تھے تو گھبراہٹ کی وجہ سے اور انسانی شکل میں آنے کی وجہ سے ان کو پہچان نہ سکے. فرشتوں نے بتایا کہ ہم اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں. پھر جب ان پر عذاب آیا تو جبریل نے نا اپنے ہاتھ پر ساری بستی کو، یہ صدوم شہر تھا، 4 لاکھ آبادی تھی، 5 شہر تھے تو 4 لاکھ آبادی صدوم شہر کی تھی. جبریل نے اس کے نا پورے خطے کو، اس علاقے کو اپنی ہتھیلی پر اٹھایا. ایسے اٹھایا کہ کہتے ہیں پانی بھی برتنوں سے چھلکا نہیں تھا. اور ان کے مرغوں کی، ان کے جانوروں کی آوازیں آسمان تک جاتی تھی. اٹھا کے نا آسمان کے قریب لے گئے. جب اٹھا کے آسمان کے قریب لے گئے تو اوپر سے جا کے نا پلٹ دیا اسے زمین پر. اب بھی بہت ساری ایسے علاقے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کہتے ہیں نیا شہر دریافت ہوا ہے، وہاں سے ملا. تو یہ سارے اللہ کے عذاب کیے ہوئے شہر تھے. فرشتے نے آسمان پر جبریل نے لے جا کے اسے پلٹ دیا زمین پر. پھر وہ الٹا آ کے پلٹا، الٹا آ کے وہ ہو گیا، شہر زمین کے نیچے چلا گیا، زمین اوپر آ گئی اس علاقے کے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو گناہ کبھی کرے، ایسا گناہ کرے خالق کائنات، پھر اس کی سزا بھی ویسی رکھتا ہے. اللہ نے ان ساروں کو ملیا میٹ کر دیا. رب کائنات ہمیں اپنے عذاب سے محفوظ فرمائے. اللہ ہم پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. خالق کائنات دونوں جہاں میں ہم پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. نیکی کرنے کی، قرآن پڑھنے کی، اس پر عمل کرنے کی اللہ پاک توفیق فرمائے. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ